अस्सलामु अलैकुम। लो जी, मैं देख रहा था कि फिटिंग पूरी है कि नहीं है। ये आप देखें, एक नई शर्ट है जो अभी अभी गिफ्ट मिली है। ये भी तो मैंने बटन भी नहीं खोले। ये देखें, ये कैसी है और ये आपको कैसी लग रही है। इसकी हिस्ट्री क्या है जी? हाँ जी, इसकी हिस्ट्री ये है ये जर्मनी से आई है और अभी अभी जनाब ये गिफ्ट मिला है हमें। हमने कहा आपसे बातें करते हैं। मैंने कैमरा ऑन किया तो लाइट लाड़ा, बिजली छाली खाई। ये इधर भी स्टिकर लगा हुआ है, बिजली छाली खाई। पश्तो में क्या कहते हैं कि बिजली लाड़ा, ते बिजली आ जाए तो फिर पश्तो की कहते हैं बिजली रागला। क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? तो ये जनाब ये गिफ्ट मिला है अभी अभी। आपको पता है मुझे जितने गिफ्ट मिलते हैं ना, तोशा खाना मैं बनाने लगा हूँ, घर में ही तोशा खाना बनाने लगा हूँ। वहाँ सबको इंशाल्लाह हम फिर गिफ्ट देंगे। मैं तो अपने दोस्तों को देता हूँ। इमरान खान तो बेचता था ना, मैं तो दोस्तों को गिफ्ट करता हूँ। अच्छा जी, ये तो मेरे आपको पता है चुटकुले मजाक होते रहते हैं। अब आए जी असल बात। सर जी असल गल है वे, संजीदा बात है। एक तो पहले मैं मौसम को बता रहा हूँ, बाहर आंधी चल रही है और हल्की फुल्की आंधी है। और आंधियां तो बाद सुना है कि बारिशां होंदियां ने। मैंने सुना है बुजुर्गों से कि हर आंधियों के बाद बारिशें भी होती हैं। चले अल्लाह करे हो मौसम कोई ठंडा हो। आंधी सही, आंधी इतनी गर्मी पड़ रही है ना, यकीन करें आंधी से भी हम खुश हो जाएंगे। ठीक है। अच्छा जी, बात सर ये है, संजीदा बात ये है कि गल वधी नहीं पई, गल मुकी पई है। अब क्या है मुझे बताएं इसके अंदर खाते का। सर जी कई दफा आम बंदों को पता ही नहीं होता क्या हो रहा है। मोहसिन अख्तर कियानी जनाब ये काजी फाइज ईसा से भी 4 हाथ आगे है, अतर मिनल्ला से भी 8 हाथ आगे है और आगे आगे जा रहा है। आज इसके पास केस लगा हुआ था लापता अफराद का, और वो जो शायर है अहमद फरहाद, उसका केस लगा हुआ था जिसमें हामिद मीर साहब भी पेश हुए और इसको बड़ा उछाला जा रहा है। ठीक है। और अभी ये नहीं पता कि उसके क्या हालात हैं। अहमद फरहाद को क्यों आर्मी अगवा करेगी? सारा शक वो ये वीडियो वाले, मीडिया वाले, ये पीटीआई वाले सारा आर्मी के ऊपर डाल रहे हैं। क्यों कि आर्मी के ऊपर अगर कोई हमला हो ना तो ये कोई पीछे नहीं रहते और ये फौरी तौर पे कह देते हैं कि जनाब ए आर्मी दे ए कसूर है, ए कसूर है, ए कसूर। ठीक है। अब आज मोहसिन अख्तर कियानी ने क्या कहा है, क्योंकि कमेंट्स पे पाबंदी लग गई है ना। तहरीरी फैसला भी उसने 10 सफ़ात का जारी किया है उर्दू में, और उसने सर जी सीधी सीधी जंग है, मैं सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, लड़ाई है और जंग है। क्या है? उसने कहा जी कि कोर कमांडर को बुलाओ, सेक्टर कमांडर को बुलाओ, आईएसआई को बुलाओ, इंटेलिजेंस वालों को बुलाओ और इनके डायरेक्टर को बुलाओ और ज़ाती हैसियत में तलब करके 29 मई की डेट डाल के, ठीक है, 29 मई की डेट डाल के एक और आर्डर सार करता है कि ये सारी कार्रवाई बराह रास्त दिखाई जाए। अब मुझे ये बताएं कि कौम के सामने बराह रास्त अगर ये जो इसका तरीका वारदात मोहसिन अख्तर कियानी का है, अगर ये उनको उनकी बेइज्जती करे और उनके जनाब इंसल्ट करे तो वो आर्मी बर्दाश्त करेगी? नहीं करेगी। तो गल वधी नहीं पई, गल मुकी पई है कि वधी पई है? दसो। ये सूरत हाल है। अब इसके ऊपर अब कार्रवाई दिन ब दिन बढ़ रही है, दिन ब दिन बढ़ रही है कार्रवाई। ये नहीं कि गल मुकदी पई है, सीधा उन्हें सारे लोगों को बुला के तो कर दिया। तो ये मेरे हिसाब से हालात ख़राब हो रहे हैं। कोई जानबूझ के कर रहा है, कोई नादानी में कर रहा है,
یہ کیا کر رہے ہیں اس کا مجھے نہیں پتا، لیکن حالات کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں، کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں حالات، ٹھیک ہے۔ تو دوسرے جناب علی خبر یہ ہے کہ اسرائیل نے جو ہے عالمی عدالت کا حکم ماننے سے انکار کر دیا ہے، عالمی عدالت کا حکم ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ اس نے کہا جی اگر ہم جنگ بندی کر دیں اور بارڈر کھول دیں، اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل صفحہ ہستی سے مٹ جائے۔ پتہ نہیں یہ کس طرح اس نے سوچ لی ہے کہ صفحہ ہستی سے۔ بہرحال اس کے اوپر پوری دنیا کو اکٹھا ہو جانا چاہیے۔ اسٹوڈنٹ اس کی تحریک چلا رہے ہیں پوری دنیا میں، اور خاص طور پہ یورپ اور امریکہ کے ملکوں میں حکومتیں جو ہے ساری وہ اسرائیل کے ساتھ ہیں، عوام سارے فلسطین کے ساتھ ہیں۔ یہ فرق ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ والا ہے۔ باقی وہ ہمارے جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں وہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، وہ بھیجیں۔ آج اور کل 2 دن پڑے ہیں، مجھے شناختی کارڈ کی کاپی اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کا کیس ہم مین کیس کے ساتھ لگا دیں گے جو 4 سال کے بعد نکلا ہے، اور انشاءاللہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی کیس نکلے گا۔ 28 تاریخ کو اسلام آباد میں کیس لگ گیا ہے، وہاں پہ فائنل بحث ہے، اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو جو نئے دوست ہیں وہ اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، وہ اس میں شامل ہو جائیں گے اسی مین کیس میں، ٹھیک ہے، وہ ہو جائیں گے۔ اور آج یہ جو میں لیٹ ویڈیو بنا رہا ہوں نا، اس کی ایک وجہ ہے کہ میں یہ کیوں لیٹ ویڈیو بنا رہا ہوں، کیونکہ آج مجھے ایک ہائی ٹی پہ جانا تھا فیملی کے ساتھ، وہ میں نے کی ہوئی تھی۔ تو میرے یہی فیملی جرمنی سے ہمارے دوست آئے ہیں، بھانجے وغیرہ، تو ان کے لیے وہاں انتظام کرنا تھا کھانے پینے کا، تو ادھر لگ گئے۔ تو ان کے بھی دیکھیں چاندنی چوک والوں کی ڈشیں کیا ہوتی ہیں۔ کل میں نے کارنوال کے آپ کو دکھایا تھا، اور آج یہ دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں اور مزے بھی کریں ذرا۔ یہ جی چاندنی ہال کا ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں ان کی ڈشز وغیرہ، اور یہ ان کا سیلڈ وغیرہ ہے، دیکھیں سیلڈ، ان کی کافی چیزیں ڈیفرنٹ ہوتی ہیں اور ہیں بھی بہت زیادہ۔ یہ سویٹ میں دیکھیں ان کا، یہ سویٹ کے سارے، یہ ٹھیک ہے، یہ ساری سویٹ کی بہت ساری ڈشیں ہیں۔ اور باقی آپ کو میں دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ چکن ملائی، اب اس کی ڈشیں رکھے ہیں، یہ چکن ملائی، سیخ کباب، اب یہ لگنے والی ہے، لگنے والی ہے۔ کوئی مٹن کی ڈش بھی ہوتی ہے آپ کی ہے؟ نہیں، میں نے کہا مٹن کی ڈش بھی ہوتی ہے، تو یہ خالی اسٹارٹ ہو رہی نا، لگ رہا ہے مٹن کی کوئی ڈش ہوتی ہے؟ مٹن کباب ہوتے ہیں، مٹن فرائی ہوتے ہیں، مٹن ٹکاٹک ہوتا ہے، مٹن ان کی ڈشیں بہت زیادہ ہیں۔ آدھا اندھیرا ہوا ہے، دیکھیں نا۔ یہ دیکھیں مٹن ٹکا، حلوہ پوری، تندوری، مٹن کوفتہ، ٹھیک ہے۔ اور بھی ان کا وہ کافی چلتی ہے، سب سے زیادہ ان کی چلتی ہے، بہت زیادہ۔ ان کا ریٹ بھی مناسب ہی ہوتا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں 22 ہے جی۔